बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाज़रीन, रोज़ाना इसबा गोल का छिलका खाने से ज़िंदगी भर मैदे की बीमारी नहीं होगी। खाली पेट रोज़ाना नहाने से कभी आपके करीब बुढ़ापा नहीं आ सकता। कच्चा दूध पीने से हड्डियाँ मजबूत होती हैं। ज़्यादा एक ही करवट की जानिब लेट कर सोने से कमर की तकलीफ़ हो सकती है। शैम्पू वाले पानी से घर का फर्श धोने से फर्श बेहतरीन चमक जाता है। बेरी के पत्ते पीस कर इनका पेस्ट बनाकर बालों में लगाने से बाल घने, काले और लंबे हो जाते हैं। चेहरे की छाइयाँ दूर करनी हैं तो जायफल को पानी में रगड़ो और चेहरे पर लगाओ। नाश्ता ना करने वाले लोगों में आधे सर का दर्द बहुत आम चीज़ है, जो कि शुगर लेवल कम होने की वजह से होता है और ब्लड प्रेशर भी बढ़ता है। जौ का दलिया बनाकर खाने से दिमाग की कमज़ोरी दूर होती है। पेशाब करते वक्त जलन होती है तो कद्दू का कसरत से इस्तेमाल करें। रोज़ाना अच्छी तरह वज़ू करने से आपकी उम्र में इजाफ़ा होगा। नीम गर्म दूध में रोगने बादाम शामिल करके पीने से कमज़ोरी दूर हो जाती है। चेहरे की रंगत पीली पड़ने लगे तो यह जिगर की बीमारी की अलामत है। सुबह नमाज फजर के बाद जैतून का तेल पेट पर मसल कर चहलकदमी कर लिया करो। पेट की चर्बी तेज़ी से कम हो जाएगी। रात के वक़्त शवारमा, पिज़्ज़ा और बर्गर वगैरह खाने से लोगों को ज़्यादातर कब्ज़ की शिकायत रहती है। नहाते वक्त पेशाब आ जाता है तो ये मैदे के कमज़ोर होने की अलामत है। शुगर के मरीज़ों के लिए काजू खाना बेहद फ़ायदेमंद है और शुगर को बढ़ने से रोकता है। कच्चा प्याज इस्तेमाल करने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। चावलों का पानी बालों में लगाने से बाल सफ़ेद होने से बचे रहते हैं और नरम मुलायम रहते हैं। जो निहार मुँह ठंडा पानी पीता है उसको हार्ट अटैक का खदशा होता है। गला बैठ जाए या गले में खराश आने लगे तो गुड़ वाले चावल खाएं। भुने हुए चने खाने से वज़न में कमी हो जाती है। चेहरे के दानों पर शहद लगाने से दाने 2 दिन में ख़त्म हो जाते हैं। चेहरे पर झुर्रियाँ आने लगें तो चेहरे को लहसुन वाले पानी से धो लें। चेहरे की झुर्रियाँ कम हो जाएंगी। शकरकंदी को उबाल कर खाओ और दांतों पर रगड़ लो, दांत चमकदार हो जाएंगे। निहार मुँह खीरा खाने से पेट की चर्बी पिघलती है। सुर्ख रंग के फल का रस पीने से कैंसर की बीमारी नहीं होती। जो हाथ धोए बगैर खाना खाते हैं उनका जहन कमज़ोर हो जाता है। सब्ज़ धनिए का अर्क छालों पर लगाने से छाले ख़त्म हो जाते हैं। अनार के छिलके उबाल कर इनकी चाय बनाकर पीने से ज़ुकाम फौरी ख़त्म हो जाता है। हर वक्त दरूद शरीफ का विर्द करते रहना हर परेशानी से निजात का ज़रिया है। नहाने के बाद 1 गिलास पानी पी लिया करो। दिल के इमराज से बचे रहोगे। बंद कमरे में रहने की आदत से इंसान को वहम की बीमारी हो जाती है। टांगों में दर्द का होना पानी की कमी से भी हो सकता है, इसलिए पानी हमेशा कसरत से इस्तेमाल किया करो। प्याज का इस्तेमाल खून को पतला करता है। सुबह नाश्ते से कबल 1 सेब खा लेने से दिमागी कमज़ोरी दूर हो जाती है। मैदे की प्रॉब्लम कभी नहीं होती। चेहरा हमेशा जवान नज़र आएगा और बुढ़ापा जल्दी करीब नहीं आएगा। आलू बुखारा चेहरे की खूबसूरती के लिए मुफीद है। गर्म पानी पियो, घुटनों के दर्द में आराम मिलेगा। जामुन इस्तेमाल करने से नींद कम आती है। चावल दोबारा गर्म करके मत खाएं, इससे जिस्मानी बीमारियां आती हैं। बारिश के मौसम में इंसान बाजरे की रोटी खाने से बीमारियों से महफूज रहता है। खारिश वाली जगह पर
کپڑوں والا نیل لگا دو، خارش ختم ہو جائے گی۔ زیادہ گانے سننے سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ تیز پتی والی چائے پینے سے گردے جلدی خراب ہو جاتے ہیں۔ پیاز کا رس چہرے پر لگانے سے چہرے کے داغ اور دھبے دور ہو جاتے ہیں۔ کنگھی پر دودھ لگا کر بالوں میں کنگھی کرنے سے بال نرم ہو جاتے ہیں۔ پٹھوں کے درد کی پرابلم ہو تو ادرک کا رس نکال کر پی جاؤ۔ ایلو ویرا کا حلوہ بنا کر کھانے سے جوڑوں کے درد کی شکایت دور ہو جاتی ہے۔ سونے سے قبل آنکھوں کے نیچے لیموں کا چھلکا رگڑ لو، بینائی تیز ہو جائے گی۔ کان کے اندر بارش والے پانی کا ایک قطرہ ڈالنے سے سننے کی حس تیز ہو جاتی ہے۔ ہر ہفتے اپنے کنگھوں کی صفائی کر لیا کرو، بالوں کا گرنا ختم ہو جائے گا۔ رات کے وقت آنکھوں پر نیم گرم دودھ کا مساج کرنے سے نظر تیز ہو جاتی ہے اور نیند پرسکون آتی ہے۔ ناظرین، نزلہ، زکام، کھانسی یا بخار ہو تو اس کے لیے آپ 20 دانے کشمش کے لیں، ایک گلاس پانی میں ڈال کر خوب اچھی طرح سے پکا لیں۔ پانی جب 1 کپ رہ جائے تو اتار کر اسے ٹھنڈا کریں اور نیم گرم ہونے پر اسے پی لیں۔ تمام امراض سے چھٹکارا مل جائے گا۔ یہ نسخہ 15 سال سے 85 سال کی عمر تک کے لیے ہے۔ جو لوگ زیادہ مٹھائیاں کھاتے ہیں ان کو لبلبہ کی بیماری ہو جاتی ہے۔ ایک انار کھانے سے 40 دن تک دل کو فائدہ ہوتا ہے۔ جو افراد بستر جھاڑ کر سوتے ہیں ان کو بہت اچھے خواب آتے ہیں۔ جو عورت باریک دوپٹہ پہنتی ہیں ان کے بال زیادہ گرتے ہیں۔ ہائی بلڈ پریشر کے مریض افراد کو زیادہ تر ہلکے رنگ کے کپڑے استعمال کرنے چاہیے۔ شوگر کے مریضوں کے لیے آلو بخارا بہترین پھل ہے۔ دانتوں پر ٹھنڈا گرم لگنا تو نمک والے پانی سے غرارے کرو۔ جس عورت کی تعریف روزانہ کی جاتی ہے وہ ہمیشہ جوان رہتی ہے۔ کھٹی چیزیں زیادہ استعمال کرنے سے پٹھے اور جوڑ کمزور ہو جاتے ہیں۔ پھول مکھانے کھاؤ، رنگ نکھر جاتا ہے۔ کچی روٹی معدے میں زخم پیدا کر دیتی ہے۔ جس گھر میں میاں بیوی کی لڑائی رہتی ہے وہاں ہمیشہ رزق کی تنگی رہتی ہے۔ اگر دائیں بازو میں درد ہو تو یہ جگر کے کمزور ہونے کی علامت ہے۔ مرغی کے پنجوں کی یخنی پینے سے پٹھے اور جوڑ مضبوط ہوتے ہیں۔ ناخنوں کا رنگ پیلا پڑنے لگے تو یہ یرکان ہونے کی علامت ہے۔ بار بار پیشاب تنگ کرتا ہے تو بڑی الائچی پانی میں بھگو کر پی جاؤ، آپ کو بار بار پیشاب تنگ نہیں کرے گا۔ ایک چٹکی کالا نمک روزانہ کھانے سے دل مضبوط ہو جاتا ہے۔ دوپہر کے کھانے کے بعد بائیں جانب لیٹ کر آرام کرنا چاہیے۔ چاولوں کا پانی ابال کر پی جاؤ، قبض دور ہو جائے گی۔ چائے میں تھوڑی سی خشخاش ڈال کر پینے سے جسمانی تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کا ذہن ہمیشہ تر و تازہ رہے تو الائچی والا دودھ پیا کریں۔ جو رات کے وقت دودھ میں 1 دانہ الائچی کا ڈال کر پی لیتا ہے اس کو جوڑوں کا درد نہیں ہوتا۔ روزانہ 1 چمچ اسپاگول کا 1 گلاس پانی میں گھول کر پینے سے آنتیں اپنا کام صحیح طریقے سے کرتی ہیں۔ شہد اور دار چینی مکس کر کے روٹی یا پراٹھے پر لگا کر روزانہ کھائیں۔ یہ کولیسٹرول کو کم کرتا ہے اور دل کی دھڑکن مضبوط ہوتی ہے۔ مسوڑوں میں تکلیف ہو یا دانتوں میں خون آتا ہو تو سرسوں کا تیل اور نمک ملا کر دانتوں پر ملنے سے دانتوں کو آرام آ جاتا ہے۔ ذہنی تھکن دور کرنے کے لیے پھل اور سبزیوں کا زیادہ استعمال کریں۔ ان سے دماغ ہمیشہ فریش رہتا ہے اور زیادہ کام کرنے کی صلاحیت برقرار رہتی ہے۔